अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मार्केट्स की स्पेशल ट्रांसमिशन और ये ट्रांसमिशन है मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से। इस ट्रांसमिशन में खुशामदीद, मैं हूँ इमरान सुल्तान और अपने गेस्ट का आपसे तारुफ कराता चलूँ। जनाब असद रिजवी साहब इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। असद साहब, काफ़ी अरसे बाद आप तशरीफ़ लाए, काफ़ी अरसा हो गया आपके साथ कोई सेटिंग नहीं हुई। बहरहाल आज इम्पॉर्टेंट, अच्छा एक तो इम्पॉर्टेंस इस हवाले से कि होना क्या है, हर किसी सबको मालूम है कि महंगाई मज़ीद बढ़नी है और अब जो महंगाई है ये एक ऐसा हुआ बनता चला जा रहा है और इसमें अब लोगों का रिएक्शन आना शुरू हो गया है। इंटरनेशनली अगर आप बात करें, आप ट्यूनीशिया की बात करें, आप ओमान की बात करें, आप जॉर्डन की बात करें, आप मिस्र की बात करें, तो वहाँ पे जिस तरीके से अब आवाम बेकाबू हो रही है और वहाँ पे जिस तरीके से इसके ऊपर, ये क्या पाकिस्तान में इस तरह का कोई सिलसिला होगा या हम हमेशा ये टेक्निकल और इनके ऊपर ही फंसे रहेंगे? आपकी क्या ऑब्जर्वेशन है? यहाँ से शुरू करना चाहूँगा, बाकी तो हम ज़ाहिर है कि टेक्निकल चीज़ों के ऊपर आते रहेंगे। इमरान, असल में देखिए काफ़ी दिनों से मैं भी ये देख रहा हूँ कि हमारे भी टेलीविज़न जो है इस मौजू पे यानी कि बात कर रहा है कि एग्जांपल दे रहा है ट्यूनीसिया का, और आपके रिसेंट इजिप्ट है, यमन है, और अब जॉर्डन में भी कह रहे हैं कि थोड़ा सा प्रोटेस्ट हुआ है। देखिए भाई, सबसे पहली बात याद रखिएगा, जो बहुत अहम चीज़ ये है कि इकॉनमीज़ बड़ी फ़र्क है हम लोगों की। लोग बात कर रहे हैं, मैं हैरान हूँ कि ट्यूनीसिया के लोग बात करते हैं। ट्यूनीसिया की तो पॉपुलेशन भाई 12.5 मिलियन है, कराची की पॉपुलेशन का आधा है। अच्छा, अब आप ये विजुलाइज करने के लिए मैं बात कर रहा हूं, ये वो चीज है जहां पे कहा जाता है कि मतलब कि अनकरीबी पाकिस्तानी अवाम भी खड़ी हो जाएगी। अच्छा, वो जरा चीज है। ट्यूनीसिया का भाईजान, आपका जो पर कैपिटा इनकम जो है वो $5,000 प्लस है भाई, $5,000 प्लस। ठीक है, बता रहा हूँ ना, देखिए ठीक है। तो उनका जो बेसिकली एंड पॉपुलेशन इज 12.3 12.5 के अराउंड। ठीक है, ठीक है। तो कराची आपका जो 25 मिलियन का है। ठीक है। अच्छा, अब इसी तरह अगर आप ले लीजिए कि क्या कहते हैं उनकी इकोनॉमी का, तो इनकी इकोनॉमी टूरिज्म बड़ा एक रोल प्ले करता है मेजर उनके यहाँ, और उनके यहाँ मतलब कि क्या कहते हैं वो काफ़ी बेहतर है, मतलब अगर स्ट्रेंथ वाइज देखें। लेकिन इशू वही है कि उनके यहाँ जो उनके जो बेन वो थे, क्या कहते हैं, इससे पहले जो उनके लीडर थे, सारा पैसा वो और उनकी फैमिली को मतलब ये कि अपने लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे, यानी कि वही अकरबा परवरी, करप्शन, अकरबा परवरी बहुत ज्यादा हो गया था। तो रिच गेटिंग रिचर, पुअर गेटिंग पुअरर, तो उसमें उसको वो केक जो था वो नहीं मिल रहा था। सारी बात मतलब जो हो रही थी वो ये हो रही थी। इसी तरह अगर आप इजिप्ट में आ जाइए, इजिप्ट का एक दूसरा फैक्ट, इजिप्ट एक इसमें वाहिद कंट्री है जिसकी पॉपुलेशन कोई तकरीबन 79 मिलियन के करीब है। 79 मिलियन, जी हाँ, ठीक है। स्टिल आपकी जो पॉपुलेशन यू आर अगेन क्लोज टू अराउंड 180 मिलियन। 180, हाँ। और इजिप्ट की भी अगर देखा जाए इकोनॉमी वाइज आपकी इकोनॉमी से यानी कि काफ़ी बेहतर है। आप और सना दो मुल्क ऐसे हैं जिनकी क्या कहते हैं, जो वो देखा जाए कि इकोनॉमी जो है पर कैपिटा आपका उनका तकरीबन एक तरह से यमन का जो है वो बराबरी है। आपके यहाँ का जो अच्छा, वहाँ के जो यमन का अनएम्प्लॉयमेंट है वो तकरीबन 65% अनएम्प्लॉयमेंट है वहाँ। 65%, जो वेरी नोन फिगर्स आपको बता रहा हूँ मैं, ठीक है ना। और $2 अंडर $2 वाले जो है उनके यहाँ 46% है। ओके। अब बात ये रही जॉर्डन, इसी तरह जॉर्डन की इकोनॉमी भी काफ़ी है। तो हमारा जो कंपैरिजन, हमारे यहाँ मसला ये है कि हमारे यहाँ हम बहुत मुख्तलिफ लोग हैं। अब आप पॉलिटिकल बात करें ना, अब आप ये देखिए हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल वो है सबका एक अलग एक फैक्टर है। इकोनॉमी तो है ही है आपकी जो मतलब उसमें, तो आप एज ए नेशन तो अभी चांस पता नहीं कि है या नहीं। मैं मतलब एक कंपैरिजन दे रहा हूँ ना, ये देखिए कि अगर आप जो बात कर रहे हैं कि वो तो एज ए नेशन सारे उठे हैं ना, देखिए आप क्या नेशन, तो वो फिर एक पॉलिटिकल पार्टी वाइज मतलब आवाज आती है, फिर वो फॉलो करती है उसको। हाँ, ठीक है। मतलब अभी तक हमने तो सिचुएशन मैं आपको बता रहा हूँ कि दो एक मुख्तलिफ सिचुएशन है। ठीक है, ठीक है ना। और आपके यहाँ भी मतलब अगर देखा जाए तो जैसे कहा $1,000 प्लस के करीब आप थोड़ा सा पर कैपिटा आपका है, और $2 वाला जो है अंडर $2 आपके भी 60% है, विच इज़ अगेन ऑन द वेरी हाई साइड। अनएम्प्लॉयमेंट आपकी जो है आप कहते हैं 15% है, लेकिन हमारे यहाँ जो एक बदनसीबी ये अनएम्प्लॉयमेंट में हम वैसी चीज़ों में तो बहुत दुनिया का मुकाबले होते हैं, लेकिन इसमें फिर वो आपके वो जो 2 घंटे की मासियाँ घर में काम कर रही होती हैं वो भी आप उसको जॉब्स आप काउंट कर रहे होते हैं, वो जो बच्चा काम कर रहा है उसको भी आप काउंट कर रहे हैं, तब जाकर आप जो है आपके मतलब की फिगर जो है कि 15% के करीब है, जो कि आई एम श्योर कि इससे रियल सेंस में अगर आप देखा जाए वो इससे तभी तो आप देखिए ना कि अंडर $2 जो है उसकी वजह ये है। और आप क्या कहते हैं
کیا کہتے ہیں اتنا جو انریسٹ ہوتا چلا جا رہا ہے اور مہنگائی ہوتی چلی جا رہی ہے، تو یہ اس کی وجوہات ہیں مطلب ہو رہی. تب یہ نہیں پتا، یہ کہنا بڑا مشکل ہے، لیکن میں نے آپ کو ایک کمپیئر کر کے ملکوں کی سچویشن بتا دی ٹھیک ہے کہ وہاں کیسا اور آپ کیا کیسا ہے. اچھا، اب تھوڑا سا رن ڈاؤن ذرا میں ڈسکس کر لوں، ناظرین کے ساتھ بھی شیئر کر لوں، اور آپ کو بھی بتاتا چلوں کہ تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے اسلام آباد اسٹوڈیو سے ثاقب شیرانی صاحب. ثاقب شیرانی صاحب ایڈوائزر ہیں منسٹری آف فائننس کے، اور ظاہر ہے کہ بہت کلوزلی ان تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، اسپیشلی مانیٹری پالیسی، اور جو اس وقت جس طریقے سے ریجنل اکانومیز دیکھیں یا ورلڈ اکانومیز کو ہم دیکھیں، وہاں پہ جو کمپیریزن ہے ان سے ہم کمپیئر کرنا چاہیں گے. اور اس پہ میرے خیال سے ثاقب شیرانی صاحب کے علاوہ بہت کم لوگ ہوں گے جو اتنا ٹیکنیکلی ان چیزوں کو جانتے ہوں. اسی طریقے سے لاہور اسٹوڈیو میں اب سے تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب، آپ فارمر فائنانس منسٹر آف پاکستان، اور مختلف لوگوں سے، ٹیکنیکل لوگوں سے، اکانومسٹ سے، ٹیکنوکریٹ سے ہم ڈیورنگ پروگرام بیپر جو ہے اس کے اوپر، ٹیلی فون بیپر کے اوپر بھی بات کرتے رہیں گے. اور اس بیچ میں تقریباً 4:15 بجے کے قریب ہم ڈائریکٹ کٹ ہوں گے گورنر اسٹیٹ بینک کی اسپیچ کے لیے، جو مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ، اور وہاں پہ ہمارے کورسپونڈنٹ اشرف خان جو ہیں وہ موجود ہوں گے. تو یہ رہے گا سلسلہ پورا. ناؤ اب بیسک سوال کی طرف میں آتا ہوں. بیسک سوال یہ ہے کہ کیا فرق پڑا ڈاکٹر عشرت حسین صاحب، دین اس کے بعد ڈاکٹر شمشاد اختر، اور پھر ڈاکٹر شاہد حفیظ کاردار. ایک چیز تو ہم نے جو بنیادی طور پہ معاف کیجیے گا دیکھا، وہ یہ کہ اب جو ایونٹس ہیں یہ 2 مہینے کی پالیسی اناؤنسمنٹ اس کی ہو جاتی ہے، ورنہ پہلے یہ ایک بہت بڑا میڈیا کے لیے بھی ایک بہت بڑا ایک ایونٹ ہوتا تھا. اس کے اثرات، 2 مہینے کی پالیسیز کے اثرات کیا کچھ بینیفیشل ہے کسی طریقے سے؟ یہ نہیں دیکھیں، اصل میں ایک تو یہ کہ آپ نے ان کو ڈاکٹر بنا دیا، ہمارے گورنر صاحب کو. کون سے؟ نہیں، میں نے ڈاکٹر آپ نے کہا، اچھا میں نے کہہ دیا، ٹھیک ہے. بیسیکلی ہی از اکانومسٹ، شاہد حفیظ کاردار صاحب. ٹھیک ہے، چلیے، بہرحال مطلب کوئی فرق نہیں پڑتا ہے ہمیں کہ کون ڈاکٹر ہے کون کمپاؤنڈر ہے. اصل کام جو ہے وہ کام سے، اصل میں آپ کو یہ بولنا تھا. ٹھیک ہے، نہیں مجھے یہ، میں تو بہرحال ایک بات کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے، کہ وہ انجیکشن تو اینڈ میں وہ کمپاؤنڈر ہی لگاتا ہے نا، تو وہ اچھا کام کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو بہرحال دیکھیں کیا ہوا کا جہاں تک تعلق ہے، وہ تو مختلف ہم اس میں وقت میں مطلب یہ بات کرتے رہے ہیں کہ بھائی فلانے نے یہ کیا، فلانے نے یہ کیا، فلانے، لیکن یہ کہ ٹف ٹائمز جو تھے آپ کے، بیسیکلی وہ اگر دیکھا جائے تو 2007 کی اینڈ اور 2008 سے جو ہے آپ کی مطلب کی اکانومی کی ڈیٹوریشن جو ہے وہ جو شروع ہوئی خراب ہونا، اور وہاں سے مطلب یہ کہ وہ ایکچولی اس وقت ہو گئی تھی. یعنی کہ 2007 کے اینڈ میں جو تھا وہ آپ کا مطلب اکانومی آپ کی خراب ہو چکی تھی اس وقت تک. اس سے پہلے جو تھا وہ آپ نے کیا کہتے ہیں اچھا یعنی کہ سارا کھا پی لیا جو کچھ. اچھا ایک چیز یاد ہوگی 2007 2008 اس وقت تو ایک یہ بھی صورتحال تھی نا کہ جتنے گورنمنٹ آفیشلز تھے، ابھی تو ہم صرف صدر وزیر اعظم کے لیے بات کرتے ہیں یا منسٹرز کے لیے بات کر رہے ہیں، لیکن اس وقت تمام لوگ جو ہے سب اچھا کی ایک ریٹ ہوتی تھی. لیکن آج جو ہے وہ ریٹ چینج ہو گئی ہے. آج اگر آپ گورنر اسٹیٹ بینک کے اسٹیٹمنٹ کو دیکھیں تو وہ بڑے الارمنگ ہوتے ہیں. چیئرمین ایف بی آر کو اٹھا کے دیکھیں تو وہ بڑے الارمنگ اسٹیٹمنٹ ہوتے ہیں. ایون اگر آپ فائنانس منسٹر کو اٹھا کے دیکھیں تو وہ بڑے الارمنگ اس وقت ان کے ہیں. تو ہر چیز صحیح نہیں ہے. ایک والی جو تھی اب چینج ہوا ہے تھوڑا. بات کہہ رہے ہیں اصل میں یہ سوال آپ کو ڈاکٹر سلمان شاہ اگر آتے ہیں تو وہ میرے خیال سے زیادہ بہتر اس پہ آپ کو فیڈ بیک دیں گے. اچھا اس زمانے میں تھا. دیکھیے میں اس پہ بہت لکھ چکا ہوں، آپ کو بہت دفعہ میں کہہ چکا ہوں، اور آپ کا مذہب بھی آپ کو یہی کہتا ہے کہ آپ قرضے کے اوپر آپ کی اکانومی نہیں چل سکتی ہے. آپ کی اکانومی جو چل رہی تھی وہ کس پہ چل رہی تھی؟ آپ قرضے پہ چل رہے تھے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ بڑی ڈیبیٹ ہے ایف ڈی آئی کیا ہے. بھائی ایف ڈی آئی کس چیز کا ہے؟ مطلب کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے پاس اگر پیسے نہیں ہوں گے تو وہ تو مجبوری کی حالت میں آپ گھر کی چیز بیچ کر کھائیں گے نا. وہ تو ایکسٹریم پہ ہے. تو اچھا اب ویسٹ اس کو بولتا ہے پرائیویٹائزیشن، اس کو بہت مطلب کہ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں بھائی دیکھیے اکانومیز جو ہے وہ سچویشن ویری کرتی ہے فرام اکانومیز ٹو اکانومیز. ہو سکتا وہ ان کے لیے وہ اچھی ہو، آج وہ ثابت ہو گئی کہ ان کے پاس بھی غلط تھی. وہ جو ان کے جو ان کے مطلب کہ بیسیکلی کانسیپٹ تھا وہ دیکھیے فروٹفل نہیں ثابت ہو رہا ہے. یعنی کہ اتنے بڑا جو ڈیٹ ہو گیا میں اس کو کر رہا ہوں. چلے ایک بریک کی کال ہے، بریک کے بعد ہم کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم اپنی مانیٹری پالیسی اسپیشل ٹرانسمیشن کو جاری رکھیں گے. جسٹ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. Welcome back to Aaj Markets and special transmission of Aaj Markets which is about monetary policy statement جو کہ اب سے تھوڑی دیر میں گورنر اسٹیٹ بینک اناؤنس کرنے جانے ہیں. ویسے رضی صاحب کیا اناؤنس کرنے جائیں گے؟
थोड़ा बहुत तो इसके ऊपर बात कर सकते हैं ना, इसमें तो काफी बड़ा सीधी सी बात है। मतलब बेसिकली ये है कि डिस्काउंट रेट हाइक होगा, कट होगा, क्या होगा। कट वाली सिचुएशन में तो आप फिलहाल उसको बिल्कुल वो कोई कॉल नहीं है, उसको साइड में रखें। मतलब कि वो इस सिचुएशन में तो आप नहीं है। और उसकी असल वजह यही है कि इन्फ्लेशन जो आपका है वो बेसिकली वो इतना हाई है। बीच में थोड़ी सी लोगों को फीलिंग ये हो गई थी कि शायद इस वक्त आप होल्ड पे चले जाइए। अभी भी मतलब कुछ लोग कॉल कर रहे हैं कि आप होल्ड पे चले जाइए, लेकिन ये कि उसकी वजह ये हुई थी कि एक तो आपने ऑयल प्राइस रिवर्स कर दिया था, ठीक है। अच्छा, दूसरे है कि आरजीटीएस इन्फ्लेशनरी आपका हो रहा था, उस पर भी आप अब फिलहाल रुक गए हैं। सही। तो मतलब ये जो डेवलपमेंट हो रही थी उसकी वजह से ये हुआ कि थोड़े से लोगों के जो वो सेंटिमेंट थे, लोग एक आसरे में आ गए कि वो जो महंगाई थी वो एक इससे थोड़ा सा जो क्यों बिल्ट इन यानी कि वो होता तो उसका इम्पैक्ट बहरहाल पड़ता। अब हुआ ये है कि इस वक्त ये देखिए कि इसमें जो टेक्निकल चीज़ हो गई इमरान, जो बहुत ज़्यादा अगर ये नहीं करेंगे तो ये जितना नहीं करेंगे फंसते जाएंगे। और मैं तो ये समझता हूँ अगर ये मुझे एक चीज़ बताइए, चले सॉरी टू इंटरप्ट यू, 2008 में मैं और आप प्रोग्राम करते थे और उस वक्त हमने सबसे पहले ये कहा कि जो प्राइसेस को पास ऑन नहीं किया जा रहा है, और उस वक्त की गवर्नमेंट हेडेड बाय शौकत अजीज साहब, ठीक है, एंड डॉक्टर सलमान शाह साहब, ठीक है, तो ये लोग थे और उस वक्त ये पॉलिटिकल डिसीजन लिया गया, पॉलिटिकली उसको कॉम्प्रोमाइज किया गया। आज अगर ऑयल प्राइसेस वापस लिए इस हुकूमत ने मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज के प्रेशर में आके, तो उससे मुख्तलिफ क्या किया? भाई मेरे, ये जो इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया डॉक्टर मुबशिर हसन साहब। नाज़रीन, डॉक्टर मुबशिर हसन साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि जो इस वक्त आलमी तौर पे हम देख रहे हैं, जो इस वक्त ट्यूनीशिया में हुआ, जो इजिप्ट में हुआ, जो यमन में हुआ, जिस तरीके से वहां के अवाम महंगाई के खिलाफ, भूख के खिलाफ, इफलास के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ, अक़रबा परवरी के खिलाफ जो है उठ खड़े हुए हैं, और कहा यह जा रहा है कि ये लहर आगे चल के अगर यही हालात रहे तो पाकिस्तान में भी आ सकती है। कहां तक ये मफरूजा सही है, नंबर 1, और नंबर 2, इन चीजों से बचने के लिए जो 10 नुकाती एजेंडा नवाज शरीफ साहब की तरफ से दिया गया है, क्या आप समझते हैं कि ये थोड़ा सा इसको कम कर पाएगा? भाई देखिए, जो ट्यूनीशिया और मिस्र में हुआ है और मुल्कों में भी होगा, यकीनन पाकिस्तान में भी हो सकता है। और पाकिस्तान में छोटे पैमाने पर तो होता है, रोज कीमतें बढ़ाई जाती हैं, लोग बाहर निकलते हैं, कीमतें कम कर दी जाती हैं। यहाँ पर गवर्नमेंट एक पॉलिसी बनाती है, लोग उसके खिलाफ कहते हैं, कीमत वो उसको उलट दिया जाता है। बीसियों मिसालें हैं, अगर ज्यादा नहीं, इस हुकूमत की, कि जब इन्होंने अवाम के या खवास के एहतजाज पर अपने फैसले वापस ले लिए हैं। तो ये तो हुकूमत ही नहीं है। डॉक्टर साहब, मैं आपको थोड़ी देर के लिए जो है वो होल्ड करना चाहूंगा। एक ब्रेकिंग न्यूज है, शायद हम न्यूज की तरफ जा रहे हैं, मैं दोबारा न्यूज से आके और फिर मैं एक ब्रेक की तरफ जा रहा हूँ। ब्रेक के बाद आके आपसे दोबारा हम बात करते हैं। छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। अमेरिका ने वेलकम बैक टू आज मार्केट्स मॉनेटरी पॉलिसी स्पेशल, और इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर मुबशिर हसन साहब। डॉक्टर साहब, ब्रेक पे जाने से पहले हम ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ गए। ब्रेकिंग न्यूज़ आप भी जानते हैं क्या है कि अमरीकी हुकूमत ने, जो अमरीकी एहलकार था पाकिस्तान में जिसने 3 बंदों को जो है वो कत्ल कर दिया, परसों का जो वाक़या था, उसकी हवालगी का मुतालबा किया। अब चूंकि हम सियासी उसके ऊपर बात कर रहे हैं, जाहिर है कि बहुत ज़्यादा टच होती है ये, इससे क्या आपके कॉमेंट्स हैं इसमें? भाई मुतालबा तो उनको करना ही था, मगर साथ में ये भी कहा होगा कि बताओ क्या लोगे। अच्छा, हाँ, और क्या, इसके बदले में क्या चाहते हो हम क्या कर दें। और ये उनको मजाल इसलिए हुई क्योंकि हमेशा वो हमारे हुक्मरानों को खरीदते रहे हैं, और वो उनके पैसों पर इन हुक्मरानों ने अपनी ऐसी पोजीशन कर दी है कि उनके पैसों पर चलते हैं। आप मॉनेटरी पॉलिसी का जिक्र कर रहे थे, अगर इनको पैसे ना मिले तो अखबार में आ जाता है तनख्वाहें बंद हो जाएंगी जी। तो हकीकत ये है कि ये हुकूमत पूरी तरह दबी हुई है, और इस वक्त तो खैर अवाम का बहुत ज्यादा प्रेशर है, इनका मजाल नहीं है कि उसे रिहा कर दें, लेकिन कुछ अरसा गुजरने के बाद कुछ पता नहीं है ये क्या करेंगे। जी,
نہیں مطلب جب وہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے اس میں کہہ سکتے ہیں کہ وہاں کی کورٹ کا فیصلہ ہے اور وہاں کی عدلیہ کا فیصلہ ہے، تو یہاں پہ بھی تو عدلیہ کا فیصلہ ہو سکتا ہے، یہاں پہ بھی تو کورٹ کا فیصلہ ہو سکتا ہے، چاہے وہ اس کے حق میں ہو یا اس کے خلاف ہو۔ بھائی ضرور ہو سکتا ہے، لیکن آپ اور وہ ٹیلی ویژن کی باتوں پہ تو برابر کے ہیں، آپ بھی ملک ہیں وہ بھی ملک ہیں، لیکن آپ کی حکومت تو ان سے دبی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ان سے بھیک مانگتی ہے۔ اچھا ان کی وجہ سے سیاسی مضبوطی ہے اس کی۔ اب یہ بتائیے کہ جو بھیک مانگنے والی آپ نے بات کی، جو 10 پوائنٹس ایجنڈا نواز شریف صاحب کی طرف سے دیا گیا، مسلم لیگ نواز گروپ کی طرف سے دیا گیا، یہ کس حد تک فیزیبل ہے؟ کیونکہ اس میں تھوڑا بہت ایکٹیویٹی تو نظر آ رہی ہے۔ کیا یہ حکومت سنجیدہ ہے اور کیا اس گرداب سے نکل سکتے ہیں معاشی طور پہ؟ نہیں، گرداب سے نہیں نکل سکتے، معاشی گرداب سے اور نہ سیاسی گرداب سے، کیونکہ جو مسائل ہیں، معاشی مسائل کا لے لیجئے، وہ بہت گہرے ہیں۔ دیکھیے، جس ملک میں بجٹ کا تقدس نہ ہو، حکمران جو چاہے جب چاہے جتنے ارب کا چاہے جو ہے وہ خرچہ کر سکتے ہیں، جو بجٹ میں پرووائڈ نہ ہو، جب آپ کے ہاں وصولیاں جو ہیں، نہ انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ وصولی کرے پوری، نہ کسٹمز کرے، نہ ایکسائز کرے، جب آپ کے ہاں جتنے بھی پرچیزز ہیں وہ اصل سے 1.5 گنی 2 گنی قیمت پر کی جائیں اور اس میں حکمرانوں کا بھی حصہ ہو، تو اس ملک میں پالیسی کا ذکر کرنا تو صرف یہ ذکر کرنا ہے کہ کتنے بڑے عہدیدار آپ بدلیں گے۔ اور یہ پاکستان کی جو حکومت میں بھی ہوتا رہا ہے، حکمراں آتے رہتے ہیں جاتے رہتے ہیں، امریکہ اپنی برتری بالادستی قائم رکھتا ہے، جب نہیں رکھ سکتا تو حکمراں یہاں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ بات جو ہے یہ ہمیشہ نہیں چلے گی۔ پاکستان کے لوگوں میں بیداری آئی ہے، ہماری مشکل صرف یہ ہے کہ ہمارے پاس اس نظام کو ریپلیس کرنے کے لیے کوئی متبادل قیادت نہیں ہے، منظم قیادت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لوگ تو تلے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں چاہے جس کو لے آؤ، زید، عمر، بکر، نواز شریف، بے نظیر، مشرف، معاملہ وہیں کا وہیں رہتا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میں ایک اور چیز آپ سے پوچھنا چاہوں گا۔ ظاہر ہے کہ اکانومی کو رن کرنے کے لیے دو جو ہیں وہ پلرز ہیں، ایک فسکل سائیڈ ہے، ایک مانیٹری سائیڈ ہے۔ یہاں پہ کیا سارا کا سارا بیڑا غرق جو ہے وہ فسکل سائیڈ پہ ہوا ہے اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ مانیٹری سائیڈ سے اس کو تھوڑا سا گرپ کر کے اور صحیح کرنے کی کوشش کریں؟ یہ ایک ہارمنی نظر نہیں آ رہی، تو یہ کیسے ہوگا؟ کیا فسکل سائیڈ کے ایشوز اب مانیٹری سائیڈ سے کبھی زندگی بھر کم کرنے کے اس میں کامیاب ہوں گے، اس کو سیٹ کرنے میں؟ نہیں، یہ جو ہمارے یہاں سیٹ اپ ہے حکومتوں کا اور حکومت چلانے کا، اس میں یہ کبھی نہیں ہو سکتے۔ اب یہ بیچارہ حفیظ شیخ اور شاہد کاردار کوشش کر رہے ہیں، مگر ان کے تو دن تھوڑے ہیں، ان کے بھی دن تھوڑے، انہی کے تھوڑے ہیں، اور یہاں جو بھی آئے اس کے زیادہ دن نہیں ہو سکتے، بشرطے کہ ایسے واقعہ نہ ہو جائے، امریکہ میں 9/11 نہ ہو جائے، یا ضیاء الحق کے لیے روسی حملہ آور نہ ہو جائیں، مطلب جس کے نتیجے میں ہمارے یہاں جو ہے ایک دم سپلائی شروع ہو جائے، پاکستان میں بے انتہا پیسہ آنا شروع ہو جائے، بے انتہا ڈالر آنا شروع ہو جائیں۔ ہاں، ان کے منہ میں ہڈیاں چلی جائیں تو پھر یہ چپ ہو جاتے ہیں اور کام ان کا چلنے لگتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر مبشر حسن صاحب اس وقت ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رضی صاحب جی، پریڈکشن ہے کہ موجودہ حالات اگر رہے تو نہ گورنر اسٹیٹ بینک زیادہ ٹکتے ہیں زیادہ دن، اور نہ ہی فائنانس منسٹر جو ہیں وہ ٹک سکتے ہیں۔ یہ ڈاکٹر مبشر حسن صاحب کا۔ آپ کیا چاہ رہے ہیں کہ میں بھی اس پہ کچھ کہوں، پی ایم ایل ریفارم پہ؟ نہیں، پی ایم ایل ریفارم پہ نہیں، پہلے تو اس بات پہ کیونکہ شوکت ترین صاحب یہاں پہ نہیں رہے، ظاہر ہے کہ سسٹم میں نہیں چل سکے۔ بات یہ ہے کہ میں نے ابھی آپ سے کیا کہا تھا کہ 2007 کے اینڈ اور 2008 میں آپ کی اکانومی جو ہے وہ بالکل اس وقت اس سے بعد سے جو ہے بہت مشکلات میں شروع ہو گئی تھی آنا،
उसके बाद जाहिर सी बात है आप एक सिर्फ इस गवर्नमेंट को कह देना या मतलब प्रीवियस से वो मतलब पिछले पास्ट वाला जो था वहाँ से इसकी शुरुआत थी। और ये वैसे सही बात है कि अब मौजूदा हुकूमत को एक मुश्किल मतलब एक चैलेंज मिला था और बहुत टफ था उसके लिए। मैं बात करना चाहूँगा इस पे, अगर आप मुझे मौका आ जाते हैं। नहीं बिल्कुल, नवाज शरीफ साहब के 10 पॉइंट्स के ऊपर आ जाते हैं। मेरा यार बहुत डिसअपॉइंटिंग है ये, अगर मुझसे पूछा जाए ना कि ये जो है, और इसीलिए आप देखिए कि बहुत इजी था, पीपीपी ने जो एक्सेप्ट कर लिया उसी वजह से कर लिया कि इसमें अगर देखा जाए तो ये तो बस एक देखिए ना इकोनॉमिक रिफॉर्म की बात हो रही है। और इकोनॉमिक रिफॉर्म का जहाँ तक ताल्लुक है भाई, उसमें तो आप साथ साथ जो मेजर आपके महंगाई का भी था, तो उसमें वो कौन से आपने ऐसे स्टेप लिया जिसके ऊपर आपको ये रिफ्लेक्ट करें हाँ यार ये हम अगर कदम उठाते हैं तो इसकी वजह से महंगाई कट डाउन होगी। और उसमें भी आपने देखे मुख्तलिफ वो चीज़ें बदल गई हैं। कभी शुरू में आया कि जनाब वो शफल किया जा रहा है, मिनिस्ट्रीज शफल हो रही है, नंबर्स कम हो रहे हैं, लेकिन बाद में सदर साहब का स्टेटमेंट आ गया कि जो इसको अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि मिनिस्ट्री को घटाने और बढ़ाने से आपकी जो इस वक्त रिक्वायरमेंट है वो आपका स्टॉक में भाई इस वक्त जो पैसे आपको उतारना है 1.4 ट्रिलियन रुपीस है भाई। 18 से 20 बिलियन डॉलर तो यही हो जाते हैं यार। आप कुछ दिमाग इस्तेमाल करें, मैं तो कह के थक गया उस बात को समझाने का। आपको मेजर स्टेप आपको लेना है। अब मैं थोड़ी सी हकीकत और कुछ कड़वी बात करूं, मतलब कि बिल्कुल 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 इमरान देखिए भाई, अब प्रपोजल आप सुनिए, मतलब कि किस टाइप का प्रपोजल होना चाहते हो। और आप साकिब को भी बीच में जरा सा कोशिश होगी, मेरे ख्याल से शायद स्टूडियो में ज्वाइन कर लिया है साकिब शिरानी साहब ने। इमरान देखिए, अगर आप इस किस्म के कुछ मेजर लेते हैं कि आपके यहाँ जो महंगाई क्यों हुई है, महंगाई का दो सबसे बड़ा फैक्टर ये था, एक आपने सपोर्ट प्राइस आपने बहुत ज्यादा बढ़ा दी, ओके, और उसके साथ साथ ये कि आपने बहुत ज्यादा करेंसी को आपने वीक कर दिया, ठीक है ना भाई। आपने सपोर्ट प्राइस बढ़ाई, अब आप ये कीजिए 20%, अब एक मशवरा ये लीजिए 20% आपने इसको रिवर्स कीजिए, यानी कि आप सपोर्ट प्राइस जो है उसको आप इसको वहां पे आप एक वो दीजिए वीट में शुगर केन में 15%। अब ये वर्किंग कर ले, मैं तो एक नंबर दे रहा हूँ, शुगर केन में 15% कर लीजिए और अदर्स में 10% कर लीजिए। उससे ये होगा कि वो